बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद है जी आप सब खैरियत से हैं। अच्छा जी, आज की ये वीडियो मैं स्पेशली जो पिछले 2 दिन से एक मामला चल रहा है सोशल मीडिया पे, कई मुझे कॉल्स भी आई, मैसेजेस भी आए, कई दोस्तों ने इजहार यकजहती भी किया। तो सबसे पहले मैं उन सबका शुक्रिया अदा करता हूँ, आपकी मोहब्बत का, आपकी इज़्ज़त का बहुत शुक्रिया। तो आपने जिस तरह के पूछा कि मैं जलसे पे क्यों नहीं आया था और मखदूम साहब से क्या मामला बना, तो जलसे पे ना आने की सबसे बड़ी रीज़न ये थी कि जो एक क्राइटेरिया सेट किया पासेस के लिए, और ये सारे स्टेज पास, स्टेज ए, स्टेज बी, तो वो बड़ा डिसरिस्पेक्टफुल था। तो मैंने जिस तरह पहले भी अपनी वीडियो में बताया कि मुझे ना इस तरह का कोई लालच था, ना ही मुझे कोई शौक़ था कि मैं बेइज्जत होकर किसी की मिन्नतें करके, चापलूसियाँ करके स्टेज पे जाके चौधरी बन के टांग पे टांग रख के बैठा हूँ कि मैं जना बड़ा इज़्ज़तदार हूँ। तो उसके अंदर जो एक सलूक होता रहा, वहाँ पे ऊपर जो लोग गए हुए थे, जो धक्के वगैरह वो मिलते रह गए उन्हें, और जो उन्हें ट्रीट किया गया कि मखदूम साहब जनाब काबिज़ होकर इमरान खान साहब के साथ बैठे थे, और जो हमारे MNA MPs थे वो तो कहीं फ्रेम में नज़र ही नहीं आ रहे थे। तो उनसे पैसे भी लिए गए, जलसा भी इन सब ने इक्वली कंट्रीब्यूट करके, हालांकि अपनी एफर्ट्स भी मखदूम साहब से ज़्यादा दी होंगी, मगर जो एक चौधर है, जो मज़े हैं, वो इमरान खान साहब के साथ मखदूम साहब बैठ के वो इन्जॉय कर रहे थे, और वो सबको एक तासुर दे रहे थे कि जी मखदूम साहब ने जलसा कराया। तो मुझे मखदूम साहब से इख्तलाफ ये था, ना जाने की सबसे बड़ी रीज़न भी ये थी कि मैं किसी की मिन्नतें करके बेइज्जत होके एक जलसे में नहीं जाना चाहता था। मेरा कॉज बड़ा डिफरेंट है। मैं इमरान खान की आइडियोलॉजी के साथ जो है वो स्टैंड कर रहा हूँ। मैं कॉज के लिए निकला था। मैं ये तंजीमी मामलात में पार्टी के अंदर अपनी कुछ जगह बनाने के लिए नहीं आया था कि मैंने यहाँ पे जनाब वो डिस्ट्रिक्ट का सदर बनना है, कोई सीनियर नायब सदर बनना है, या को मैंने ओहदे लेने हैं। मेरा बिल्कुल भी मकसद ये नहीं था। ना आप इन सारे चक्करों में आके मुझे को प्रेशराइज़ कर सकते हैं। मखदूम साहब को शायद सही तरह से बताया नहीं गया था उस मीटिंग में कि मैं कहीं भी आपका मातहत नहीं हूँ, मैं आपके अंडर नहीं आता। तो जो आप उस मीटिंग के अंदर बैठ के कह रहे थे, फैसले कर रहे थे कि जी वो उसे स्टेज पास नहीं मिलेगा, वो जलसे पे नहीं आएगा, आपकी अपनी पार्टी है मखदूम साहब। दाने भेजते हैं आप मेरे घर, कमी हूँ मैं आपका, गुलाम समझा हुआ है। क्या समझ के बैठे हैं जो आप ये इस तरह की बातें कर रहे थे? अपना मियाँ वाली का कोई आपने वर्कर समझे हुए हैं जो आपकी गुलामी करते हैं, वहाँ आपके सामने हाथ बांध के खड़े होते हैं। किस कैपेसिटी में आप मुझे कह रहे हैं कि जनाब वहाँ मीटिंग के अंदर के फहद दुरानी स्टेज पे नहीं आएगा? आप कौन होते हैं फैसला करने वाले? पार्टी के लिए मुझे अपनी ज़रा खिदमत तो बताएं। जब एक मुश्किल वक्त आया इमरान खान साहब पे, तब आप और आपके भाई साहब कहाँ थे? किधर थे आप जब हम 25 मई को वहाँ शेलिंग बर्दाश्त कर रहे थे, डंडे सोटे खा रहे थे, रबड़ बुलेट्स खा रहे थे, 2 साथी हमारे शहीद हुए, बेतहाशा लोग जो हैं वो जख्मी हुए, खवातीन के ऊपर जिस तरह का तशद्दुद हुआ, बच्चों के ऊपर हुआ, मखदूम साहब आप किधर थे? आपको अगर लगता है कि आप मखदूम हैं मियाँ वाली के और आप किसी को जवाब दे नहीं होंगे, आपकी गलत फहमी है। ये वो टाइम नहीं है कि आप जनाब अपना जागीरदाराना निज़ाम जो है उसको समझ के बैठे रहेंगे और आप इधर से ऑर्डर चलाएंगे, मैं आपके सामने हाथ बांध के खड़ा रहूंगा। मेरा हक है, मैं आपको जवाब दे सकता हूं। इधर जो आपके ऊपर वो हाई साहब बैठे हैं, हमने उनकी रगड़े निकलवा दिए, आप किस खेत की मूली हैं? मखदूम साहब, ये अब वो दौर नहीं है। यहां पे अवाम अब रिएक्शन देती है। इमरान खान साहब ने हमारे मुल्क की जो पॉलिटिक्स है उसे निकाल के अवाम के सामने इस तरह रख दिया है। अवाम हर चीज का सवाल करने का हक रखती है। आपने अपने आप को अवाम की खिदमत के लिए पेश किया, अवाम ने आपको वोट दिया, आपको मुंतखब किया, आपने 2 वजारतें इंजॉय की हैं हर टन्योर में। सराइकी सूबे के नाम पे आपने जो है वो पिछला इलेक्शन लड़ा है, तो आप जवाबदेह हैं। मेरे टैक्स के पैसे से आप भी तनख्वाह लेते रहे। तो ये मखदूमियत वाला जो एक आपका रोब है, ये हम पे ना झाड़ें। मेहरबानी करें, उस जोन से बाहर निकलें। 21वीं सदी चल रही है, हम आपके गुलाम नहीं है। जिस तरह से आप जो कहते रहेंगे हम वो सुनते रहेंगे। ये पार्टी आपकी नहीं है, और अगर आपको कोई गलत फहमी है कि ये पार्टी की अब आपकी ज़रूरत है इस पार्टी को, ये आपकी गलत फहमी है। अगर आपको कहीं भी थोड़ा सा इस तरह का हो तो PTI से अपनी राहें जुदा करें, आज़ाद हैसियत में इलेक्शन लड़ लें, आपको सारा चानन हो जाएगा। इस वक्त आपको PTI की ज़रूरत है, आपको इमरान खान की ज़रूरत है। और ये जो सारा एक तमाशा लगता है जब भी कहीं इमरान खान साहब जलसा करने जाते हैं, स्टेज के ऊपर मोतबर होकर लोग जो हमारे MP MNA सारे लोग बैठ जाते हैं, भाई ये अवाम इमरान खान साहब के लिए, उनके साथ उनको इज्जत देती है। आप किस लिए स्टेजों पे चढ़ के जनाब हमारे ऊपर रोब जमा रहे होते हैं और अपने आप को सुपीरियर कंसीडर कर रहे हैं अवाम के ऊपर? आप खादिम है अवाम के, खिदमत करने के लिए अवाम की आप जो है अपने आप को वहां पेश करते हैं, तरले मारते हैं जब इलेक्शन आते हैं।
ووٹ لینے کے لیے کہ ہم آپ کی خدمت کریں گے, آپ کے مسائل حل کریں گے. ہم آپ کو منتخب کر کے ایوانوں میں بھیجتے ہیں اور آپ وہاں جا کے اپنی جنگیں لڑ رہے ہوتے ہیں, اپنے ضمیروں کے سودے کر رہے ہوتے ہیں. کچھ شرم ہونی چاہیے آپ لوگوں میں. یہ آپ اپنا حق ادا کرتے ہیں جو عوام آپ کو منتخب کر کے بھیجتی ہے, اور آگے سے آپ روب اس طرح کا جھاڑتے ہیں کہ پتہ نہیں عوام آپ کی ماتحت ہے. ادھر مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ہمارے جو لوکل پولیٹیشین ہیں, جب کوئی مخدوم آ جائے, اون عباس بپی صاحب آ جائیں, ہاتھ باندھ کے ان کے پیچھے کھڑے ہوتے ہیں کہ ان کا ٹکٹ نہ جاتا رہے. بھئی مخدوم صاحب کون ہے ٹکٹ دینے والے؟ جب عمران خان صاحب نے ایک فیصلہ کر دیا کہ ٹکٹ وہ خود دیں گے, تو میرے جو لوکل یہاں کے میرے موجودہ بھی پارلیمنٹیرینز ہیں, میں ہاتھ جوڑ کے آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں ان چیزوں سے نکلیں. مخدوم صاحب آپ کو کسی قسم کی کوئی سپورٹ نہیں کریں گے. آپ لوگوں کو پہلے بھی عوام نے منتخب کیا تھا, آئندہ بھی ہم عوام نے آپ کو منتخب کرنا ہے. یہ کوئی نہیں ہے جو آپ کا ٹکٹ روک لیں گے. خدا کی قسم افسوس ہوا مجھے یہ سوچ دیکھ کے کہ اپنے بورڈوں کے اوپر جی مخدوم صاحب کی تصویر نہ لگائی تو جناب ٹکٹ نہیں ملے گا, اون عباس صاحب کی تصویر نہ لگائی تو ٹکٹ نہیں ملے گا. یار یہی آپ نے اگر عوام کی خدمت کی ہوتی پچھلے 4 سال, آپ کو خدا کی قسم ان چیزوں کی ٹینشن نہیں ہونی تھی. میں آپ کو پھر ریکویسٹ کروں گا, ابھی بھی ٹائم ہے, ابھی جتنا آپ لوگوں کا ٹائم رہ گیا ہے, یو آر اسٹل پارلیمنٹیرین, آپ ہمارے منتخب کردہ نمائندے ہیں. عوام کے لیے اپنے دروازے کھولیں, ان کے مسائل سنیں, پریورٹی بیسس پہ ان کے مسائل کو حل کریں. الیکشن 3 مہینے میں ہو, 6 مہینے میں ہو, 1 سال میں ہو, آپ ابھی بھی آن ڈیوٹی ہیں. آپ کے فرائض میں شامل ہے عوام کے مسائل کو حل کرنا. تو بجائے اس کے کہ آپ کسی مخدوم کے, کسی وڈیرے کے, کسی پارٹی عہدیدار کے ترلے ماریں, ان کے آگے پیچھے گھومیں, ہاتھ باندھ کے ان کی منتیں کریں, ان کی تصویریں لگائیں, اپنی عوام میں نکلیں. اس عوام نے آپ کو منتخب کرنا ہے, اس عوام نے آپ کو ووٹ دینا ہے, اس عوام نے آپ کو عزت دینی ہے. پھر آپ کا فرض ہے کہ جب وہ عوام آپ کو عزت دے رہی ہے تو آپ انہیں پے بیک کریں, ان کی خدمت کریں, ان کے مسائل پریورٹی پہ حل کروائیں. آپ کا بھی قصور اس لیے نہیں ہے کہ آپ کو یہ ٹینشنوں میں ڈالا ہوا ہے ان مخادیم نے اور یہ عہدیداران نے کہ جناب ہمارے آگے پیچھے گھومو گے تو تمہارا ٹکٹ کنفرم ہوگا. یار اللہ سے مانگو, آپ عمران خان کے سپاہی اگر بنتے ہو تو سنو تو صحیح وہ کہہ کیا رہا ہے یار. وہ آپ کو سکھاتا ہے کہ لا الہ کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ آپ کو آزادی دیتا ہے, آپ کو اشرف المخلوقات کا وہ بتا رہا ہے کہ یار تمہیں اللہ نے سب سے افضل مخلوق بنا کے بھیجا ہے. آپ جا کے ترلے مار رہے ہو مخادیم کے اور ان سب کے. اپنے رب کی ذات سے عزت مانگیں. آپ کی عوام نے آپ کو منتخب کرنا ہے, آپ کے رب نے آپ کو عزت دینی ہے. کسی مخدوم نے, کسی گیلانی نے, کسی چودھری نے آپ کو عزت نہیں دینی. میں پھر آپ سب سے ریکویسٹ کروں گا, اپنی عوام کے پاس جائیں. آپ کی عوام جو ہے وہ آپ کا سب سے بڑا حوصلہ ہے, آپ کا کانفیڈنس ہے. جب آپ کی عوام آپ کے ساتھ کھڑی ہوگی, میں آپ کا دعویٰ کرتا ہوں, میں آپ کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ آپ کو خدا کی قسم کسی مخدوم کے سامنے ہاتھ باندھنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. آپ کا کانفیڈنس لیول ہی اور ہوگا, آپ کسی کے پریشر میں نہیں آئیں گے. آپ کو پتا ہوگا اگر آپ آزاد حیثیت میں بھی کھڑے ہوتے ہیں, آپ کی عوام آپ کے پیچھے کھڑی ہے. تو یہ ایک جو سسٹم چل رہا ہے, یہ ایک 5th جنریشن وار ہے. تو اس میں سوشل میڈیا کا میں آپ کو بتاتا چلوں بہت بڑا رول ہے. تو میں آپ کو ایک چیز ایڈوانس بتا رہا ہوں, یہ الیکشن بہت ڈفرینٹ ہونے والا ہے. اس میں کہیں بھی اگر آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ آپ کا پیسہ اس میں کام آئے گا, آپ کا کوئی انفلوئنس اس میں کام آئے گا, آپ کی وہ مخدومیت یا وہ فیوڈلزم اس میں کام آنا ہے, اس طرح کا کوئی سین نہیں ہوگا. آپ کی کارکردگی آپ کے کام آئے گی. جو پرفارم کرے گا, جو اپنی کارکردگی دکھائے گا, اس کو عوام ووٹ دے گی. عوام اپنا فیصلہ اس باری خود کرے گی, اپنی ووٹ کی حفاظت بھی خود کرے گی. اگر کسی کو یہ غلط فہمی ہے تو وہ اپنے ذہن سے اس غلط فہمی کو نکال دے. عوام اپنا حق لینا اب جانتی ہے, اپنی جنگ لڑنا جانتی ہے, اور انشاءاللہ آئندہ بھی ہم اپنی جنگ اب خود لڑیں گے. بہت شکریہ.